बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्त आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर है बंदा नचीज़ नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप दोस्तों को एक बहुत ही ज़बरदस्त लाट दिखाने जा रहा हूँ। टोटल ये 35 मुंदरे हैं, सब के सब मेल हैं और इनकी एज, उम्र, वेट, वज़न, दांतों में कैसे हैं, पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच कोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासुलत आप दोस्तों तक मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वक्त जो ये मैं आपको 35 मुंदरे दिखा रहा हूँ, इनकी उम्र 1 साल से ऊपर यानी 13 महीने वाले भी हैं, 2 दांत भी हैं। जो छोटे से छोटा है वो साल का है, बाकी 13 महीने। और आपको पता है कि 14 साढ़े 14 माह में ये जानवर 2 दांत होते हैं। कुछ जो 2 दांत भी हैं यानी कि 14 माह 15 माह के भी हैं। इनका लाइफ में वज़न मेरे दोस्तों 50 से 55 60 65 केजी तक इनका लाइफ में वज़न है। सब के सब ज़बरदस्त हैं, माशाल्लाह एक्टिव हैं और ऐब नुकुस से पाक ऐब बेदाग है। कुर्बानी 2022 के लिए जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे फार्म का विज़िट करें। मेरे फार्म पे अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी विज़िट करना चाहते हो तो वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस नादर बलोच कोट फार्म, बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है। हमारा जो लारी अड्डा है डेरा गाजी खान का, जो मेन सिटी का लारी अड्डा है, तो लारी अड्डा से तकरीबन मेरे फार्म का जो फासला है वो 6 से 7 मिनट का फासला है, यानी 5 से 6 किलोमीटर फासले पे मेरा फार्म है। डिफेंस कॉलोनी बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का एक मशहूर तारीन गोट फार्म है, मशहूर व मारूफ गोट फार्म है और सस्ता और नायाब गोट फार्म है। ये वो फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का जहाँ पे अच्छी नस्ल के जानवर पाले जाते हैं और रखे जाते हैं और सस्ते जानवर जहाँ पे मिलते हैं वो नादर बलोच गोट फार्म है। मेरे प्यारे दोस्तों, अहम बात यह है कि ये पाकिस्तान का वहद गोट फार्म है जो ज़्यादा तादाद में जानवर रखता और पालता है। यानी मेरे पास ये मुंदरे, मेरे पास खस्से बकरे भी हैं, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल की गोट्स भी है, यानी कि बकरियां प्रेगनेंट बच्चों वाली पार्ट टाइप अल्हम्दुलिल्लाह आपको लाटों के हिसाब से मिलेंगी। मसलन आपको 1 2 4 5 10 20 जितने भी चाहिए आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक भी ख़रीद सकते हैं। इसी वजह से तो बार बार मैं कहता रहता हूँ मेरे दोस्तों, आप खुद विज़िट करें मेरे फार्म का, लाइफ आके मेरा फार्म देखें, लाइफ आके जानवर देखें। आप आएँ, अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक यहाँ से जानवर ख़रीदारी करें। यहाँ पे जानवर ख़रीदारी करने में भी आपको मज़ा आएगा। एक तो रेट भी कम होगा, आपकी सोच से भी कम, जानवर आपकी सोच से भी अच्छे होंगे। मेरे दोस्तों 2022 कुर्बानी के लिए सीज़न लगाना चाहते हैं तो सुन्नत वाला काम है, बरकत वाला काम है, सुन्नत नबवी है। इस काम को आप अपने अल्हम्दुलिल्लाह नफ़ा बख्श बिजनेस है, मुनाफा बख्श कारोबार है। इस भेड़ बकरी का हर घर में होना ज़रूरी है। आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें। रखना पालना सवाब है मेरे दोस्तों, इसके रखने से आपकी गुर्बत का ख़ात्मा होगा, आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। मेरे दोस्तों, ये मुंदरे में बड़ी खैसियत ये है कि इनका ख़र्चा कम होता है। ख़र्चा इसलिए काम है कि अगर आपके पास मसलन मैदान इलाका है, खुली ज़मीन है, बंजर इलाका है, पहाड़ी इलाका है, आप वहाँ पे छोड़ दें, अल्हम्दुलिल्लाह ये अपनी मदद आपके तहत अपना पेट अपनी खुराक आप ही ढूंढते रहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ख़र्चा इसलिए काम है, शाम के टाइम थोड़ी सी आप गंदम दें। अगर आप कहते हो कि हमारे पास जगह नहीं है, फार्म पे रखना चाहते हैं, तो बेस्ट है मेरे दोस्तों, वहाँ पे आप फार्म पे रखें अंदर, तो एक जगह पे रखें इन्हें, आप खुराक वंडा वगैरह दलिया वगैरह दें, गंदम का, चने का,
تو ایک ہفتے بعد یہ آپ کو کچھ اور نظر آئیں گے میرے دوستو۔ یہ دن بدن ویٹ بڑھاتے ہیں۔ مندرے میں خاصیت یہی ہے کہ یہ ایک ایسے بنتے ہیں ماشاءاللہ جیسے کہ ببر شیر بن جاتے ہیں۔ یہ ابھی قربانی کے لیے کچھ دن باقی پڑے ہوئے، یہی نہیں کہ 1.25 ماہ 1.5 ماہ باقی بچا ہوا ہے، تو آپ انہیں خدمت کریں گے۔ ایک تو دن بعد دن ریٹوں پر ہو رہے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ یہ ویٹ بڑھائیں گے میرے دوستو۔ آپ انہیں اچھی طرح سے ایک 10 دن بھی خدمت کرو گے، آپ کو کچھ اور نظر آئیں گے۔ اتنی زیادہ ویٹ بڑھاتے ہیں میرے دوستو۔ تو پرائز شیئر کر دے تو سب سے پہلے آپ دوست پرائز سنیں۔ میرے یہ جو 35 کا لاٹ آپ کو دکھا رہا ہوں، ان کی پرائز صرف انتہائی معقول ہے میرے پیارے دوستو۔ جس بھائی کو یہ پورا لاٹ چاہیے، صرف 33,000 کے حساب سے 50 سے لے کر 60-65 کے جی ان کا لائے میں وزن ہے۔ اتنے ویٹ وزن والے مندرے آپ اگر منڈی پہ چلے جاؤ تو وہاں پہ آپ کو کم و بیش 45 46 44 45 46 میں ملیں گے کم و بیش۔ تو یہاں پہ یہ ہے کہ آپ کے ساتھ تعلق بنایا جا رہا ہے، آپ کے ساتھ محبتیں بانٹی جا رہی ہیں۔ آپ کے ساتھ تعلق وہ ہم نے بنانا ہے کہ قائم و دائم رہے میرے دوستو۔ آپ کو شوق کرایا جا رہا ہے۔ یہاں سے آپ لے کر فوراً دوسرے شہروں پہ چلے جائیں، یہ جیسے کہ گجرانوالہ ہو گیا، سیالکوٹ ہو گیا، ڈسکا ہو گیا، ناروال ہو گیا، چونڈا، شکرگڑھ، شیخوپورہ، ظفروال، ہڈ مریالہ، جیسے کہ اوپر پنجاب کے جتنے بھی شہر ہیں، یہاں سے جا کے فوراً آپ سیل بھی کرنا چاہیں تو تب بھی آپ کو الحمدللہ یہ کم و پیش 8 سے 10-12 ہزار روپیہ ایک جانور منافع دے سکتا ہے۔ اتنے میرا ریٹ آپ سوچ لیں کہ کام ہے میرے دوستو۔ تو الحمدللہ میری آپ سے بار بار گزارش ہے کہ آپ خود دیں۔ جو دوست آستے ویلکم سو بسم اللہ۔ جو دوست دوسری کنٹری میں بیٹھے ہیں، یورپ، امریکہ، اٹلی، برطانیہ، سعودی عرب، دبئی، قطر، بحرین، ملیشیا، آسٹریلیا، جہاں دوسری کنٹری میں جس بھی رہ رہے ہیں الحمدللہ، آپ سوچتے ہیں یار ہم تو یہاں پہ بیٹھے ہیں تو یہ پاکستان میں ہیں، آپ پریشان نہ ہو بھائی جان۔ آپ آن لائن بھی الحمدللہ منگوا سکتے ہیں، پاکستان کے کسی کونے میں بھی آپ الحمدللہ منگوانا چاہیں تو کارگو کی سہولت موجود ہے میرے پاس۔ کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں الحمدللہ۔ اگر آپ آن لائن منگوانا چاہتے ہیں تو میرے دوستو چیز وہ ملے گی جو آپ کو کیمرے میں دکھائی جائے گی۔ نہ میرے فارم پہ جانو مرد بدل ہوگا، نہ ہی کسی قسم کا دھوکہ فراڈ ہوگا۔ ہر عیب نقص سے پاک ہے نادر بوچ کوٹ فارم میرے دوستو۔ پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کے ہر طرح کی لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی۔ نادر بوچ کوٹ فارم پہ آپ کو رسپانس، آپ کو عزت، ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی میرے دوستو۔ آپ کو ہر نسل کی شیپس ملے گی، مندرا ملے گا، بکرا ملے گا، بکریاں ملیں گی، آپ کو بچڑیاں، بچڑے وغیرہ الحمدللہ نادر بوچ کوٹ فارم پہ ملیں گے۔ دل کھول کے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی باصورت آپ دوست تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ میرے پیارے دوستوں کسی قسم کا مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی آپ مجھ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ میں آپ کو گائیڈ کرتا رہوں گا۔ میں آپ کو منڈیوں کے وزٹ کراتے رہتا ہوں، وہاں کے آپ ریٹ وغیرہ بھی خود چیک کرتے رہتے ہیں۔ جو آج آپ کو میں نے پرائس دی ہے بالکل معقول ہے۔ تو میں اس وقت آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی با فضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اوکے، اللہ حافظ، نادر بوچ کوٹ فارم۔